जहाज का सफर दुनिया का सबसे महफूज तरीन सफर तस्वुर किया जाता है, लेकिन अगर जहाज का कोई हादसा पेश आ जाए तो फिर किसी भी मुसाफिर का बच जाना इंतहाई मुश्किल होता है। दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी जहाज के कई हादसा पेश आ चुके हैं। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ हादसा के मुतालिक बताऊंगा जिनके बारे में अभी तक किसी को नहीं पता कि हादसे की असल वजह क्या थी। सबसे पहले बात करते हैं साबिक सदर और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल जियाउल हक के जहाज को पेश आने वाले हादसे की। 17 अगस्त 1988 को शाम 4:30 बजे ये C-130 जहाज की VVIP फ्लाइट भावलपुर से परवास करने के लिए तैयार थी। इस जहाज में 31 लोग सवार थे, जिनमें उस वक्त के सदर जनरल जियाउल हक और अमेरिका के सफीर आर्नल्ड राफेल भी शामिल थे। इस जहाज में पाकिस्तान आर्मी के कई सीनियर ऑफिसर्स भी सफर कर रहे थे। इस जहाज में बिल्कुल आखिरी वक्त पर कुछ आम की पेटियां भी रखवा दी गई थीं। उस वक्त तूफान आने का खदशा था, इसीलिए जहाज को वक्त से थोड़ा सा पहले ही उड़ा लिया गया। जहाज का टेक ऑफ बिल्कुल नॉर्मल तरीके से हुआ था, लेकिन तकरीबन 2.5 मिनट तक उड़ने के बाद ये C-130 जहाज नीचे गिरकर तबाह हो गया और इसके टुकड़े हो गए। एनी शवाहिदीन के मुताबिक जहाज ऊपर नीचे की तरफ हिलना शुरू हुआ और फिर सीधा जमीन की तरफ गिरकर तबाह हो गया। जहाज में मौजूद कोई भी मुसाफिर बशमूल जनरल जियाउल हक बच ना सके। तब से अब तक ये जहाज का हादसा एक मिस्ट्री से कम नहीं है। इस हादसे की 2 इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट सामने आई। एक रिपोर्ट अमेरिका ने बनाई क्योंकि अमेरिका का सफीर और कई सीनियर अमेरिकन ऑफिसर्स इस जहाज में सवार थे। अमेरिकन रिपोर्ट के मुताबिक ये हादसा जहाज की टेल में पेश आने वाले एक मैकेनिकल प्रॉब्लम की वजह से हुआ, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत की इन्वेस्टिगेशन इससे बिल्कुल मुख्तलिफ थी। 365 सफ़ों पर मुश्तमिल इस रिपोर्ट में कहा गया कि जहाज में छोटे मोटे मैकेनिकल प्रॉब्लम जरूर थे, लेकिन हादसे की वजह वो नहीं बने। इस रिपोर्ट में इस जहाज को जानबूझकर तबाह करने की साजिश का भी जिक्र किया गया। आखिरी वक्त में जहाज में रखे जाने वाली आम की पेटियों को शक के दायरे में लाया गया। रिपोर्ट में कहा गया कि जहाज में किसी धमाके की कोई वाज़ेह सबूत नहीं मिले, लेकिन जहाज में मौजूद आमों के अंदर धमाका खेज मवाद पाए जाने के सबूत मिले हैं, लेकिन वाज़ेह तौर पर कुछ नहीं कहा गया। ये हादसा इतने साल गुजर जाने के बाद अभी भी एक मुअम्मा बना हुआ है। इस बारे में कई थ्योरीज मौजूद हैं, लेकिन सच क्या है किसी को नहीं पता। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं PIA फ्लाइट 404 की, जो एक फोकर जहाज था। ये उड़ान भरने के कुछ देर बाद ही लापता हो गया था और आज तक इसका कुछ पता नहीं चल सका कि ये कहां गया। गुमान यही किया जाता है कि ये जहाज गिरकर तबाह हो गया था, लेकिन आज तक इस जहाज का नामो निशान नहीं मिल सका। 25 अगस्त 1979 को तकरीबन सुबह 7:30 बजे PIA की फ्लाइट 404 गिलगित से इस्लामाबाद की तरफ सफर करने के लिए उड़ी। इस जहाज में मुसाफिरों समेत कुल मिलाकर 54 लोग सवार थे। उड़ने के 10 मिनट बाद यानी तकरीबन 7:40 पर जहाज में मौजूद एक पायलट ने कंट्रोल टावर को मामूल के मुताबिक रेडियो कॉल की, जो कि हर पायलट करता है, लेकिन ये कॉल इस जहाज से होने वाला आखिरी राब्ता साबित हुआ। इसके बाद ये जहाज गायब हो गया। जाहिर सी बात है कि ये जहाज हिमालय के बुलंद तरीन और बर्फपोश पहाड़ों में कहीं गिरकर तबाह हो गया था, लेकिन आज तक इसका एक जर्रा भी नहीं मिल सका। जहाज के लापता होने के कुछ देर बाद ही इसको तलाश करने का काम शुरू कर दिया गया। ये सर्च ऑपरेशन 3 से 4 दिन तक जारी रहा। खास तौर पर दुनिया के 9वें ऊंचे तरीन पहाड़ नागा पर्वत के इर्द गिर्द तलाश का दायरा बढ़ाया गया, लेकिन इस जहाज का कुछ पता नहीं चल सका। आज तक ये हादसा एक मुअम्मा बना हुआ है। इस जहाज में मौजूद तमाम मुसाफिर टेक्निकली अभी तक लापता हैं, लेकिन तस्वुर यही किया जाता है कि ये जहाज हिमालय के बर्फपोश पहाड़ों में कहीं गिरकर तबाह हो गया था। दोस्तों, अब बात करते हैं एयर ब्लू फ्लाइट 202 के हादसे की। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा तबाहकुन हादसा था। वैसे तो इस जहाज की इंक्वायरी रिपोर्ट में काफी कुछ सामने आ गया था, जो मैं आपसे शेयर करूंगा। इस जहाज में 146 मुसाफिर और 6 क्रू मेंबर सवार थे और तमाम लोग जाँ बहक हो गए थे। 28 जुलाई 2010 को इस जहाज ने कराची से इस्लामाबाद की तरफ परवास करनी थी। तकरीबन 7:41 पर इस जहाज ने इस्लामाबाद के लिए परवास भरी।
اسلام آباد میں موسم جہاز کے لیے انتہائی خراب تھا۔ بارش اور دھند کی وجہ سے جہاز کا اترنا تھوڑا مشکل تھا، لیکن پھر وہ ہوا جس کا کسی نے تصور نہیں کیا تھا۔ اسلام آباد ایئرپورٹ سے تقریباً 15 کلومیٹر دور یہ جہاز مارگلا کی پہاڑیوں میں ٹکرا کر تباہ ہو گیا۔ تمام مسافر اور کریو ممبرز جاں بحق ہو گئے تھے۔ عینی شواہدین کا کہنا تھا کہ جہاز انتہائی کم اونچائی پر اڑ رہا تھا اور اس کا رخ سیدھا مارگلا کی پہاڑیوں کی طرف تھا۔ اس جہاز کی انویسٹیگیشن رپورٹ انتہائی حیران کن تھی۔ جہاز کا بلیک باکس مل جانے کے بعد کچھ حیران کن باتیں سامنے آئیں۔ جہاز کے کیپٹن پرویز اقبال چودھری جہاز کے فرسٹ آفیسر کو پوری فلائٹ میں ڈانٹ رہے تھے۔ حادثے سے کچھ وقت پہلے بھی یہ فلائٹ آفیسر سے انتہائی تلخ لہجے میں بات کر رہے تھے۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر نے زمین سے جہاز کو کئی ہدایات دیں، لیکن انویسٹیگیشن رپورٹ کے مطابق کیپٹن نے فرسٹ آفیسر کو کہا کہ اس کو جو بولنا ہے بولنے دو۔ 8:33 پر جہاز نے پائلٹس کو ٹرین آہٹ کی وارننگ دی۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آگے کوئی ایسی چیز ہے جس سے جہاز ٹکرا سکتا ہے۔ فرسٹ آفیسر نے کیپٹن کو بائیں جانب جہاز موڑنے کو کہا، لیکن کیپٹن نے فرسٹ آفیسر کی بات نہ سنی۔ یہ سلسلہ 3 منٹ تک جاری رہا اور اس دوران فرسٹ آفیسر کیپٹن کو بار بار یہی کہتا رہا۔ اس حادثے کی ایک اور انویسٹیگیشن رپورٹ سامنے آئی جس میں ایئر ٹریفک کنٹرولر کو بھی اس حادثے کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا۔ رپورٹ کے مطابق ایئر ٹریفک کنٹرولر نے ناتجربہ کار ہونے کا پورا ثبوت دیا اور جہاز کو کوئی مدد نہیں دی۔ کیپٹن کے علاوہ فرسٹ آفیسر کو بھی اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا کہ جب اس کو احساس ہو گیا تھا کہ کیپٹن جہاز کی وارننگ پر دھیان نہیں دے رہا تو اس کو خود کچھ کرنا چاہیے تھا۔ یہ بات ابھی تک معمہ ہے کہ جہاز اتنے نیچے کیوں اڑ رہا تھا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے تباہ کن حادثہ تھا۔ دوستو، آخر میں بات کرتے ہیں PIA فلائٹ 661 کی۔ یہ جہاز چترال سے اسلام آباد کی طرف اڑتے ہوئے حویلیاں کے قریب پہاڑوں میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ اس جہاز میں کل ملا کر 47 لوگ سوار تھے، جن میں 42 مسافر اور 5 کریو ممبرز بھی شامل تھے۔ ان مسافروں میں جنید جمشید بھی اپنی اہلیہ کے ہمراہ سفر کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ ڈپٹی کمشنر چترال ڈسٹرکٹ بھی ان لوگوں میں شامل تھے۔ یہ جہاز چترال ایئرپورٹ سے تقریباً 3:30 بجے اسلام آباد کی طرف اڑان بھرا۔ یہ تقریباً 1 گھنٹے کا سفر تھا۔ جہاز نے معمول کے مطابق ٹیک آف کیا اور سفر بھی معمول کے مطابق ہی شروع کیا، لیکن تقریباً 45 منٹ بعد جب اسلام آباد کچھ ہی دور رہ گیا تھا، جہاز کا لیفٹ انجن فیل ہو گیا۔ جہاز میں موجود پائلٹس نے 4:14 پر کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا اور لیفٹ انجن فیل ہونے کی اطلاع دی۔ اس کے تقریباً 1 منٹ بعد ہی یہ بدقسمت جہاز گر کر حویلیاں کے قریب تباہ ہو گیا۔ یہ جہاز ویسے تو صرف ایک انجن کے ساتھ بھی اڑایا جا سکتا تھا، لیکن ایسا کیوں نہیں ہو سکا یہ کسی کو نہیں پتا۔ سارے مسافر موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ جہاز گرتے ہی وہاں قریبی گاؤں کے مساجد میں اعلان کرایا گیا اور لوگ بھاگتے ہوئے جائے حادثہ کی طرف مدد کے لیے پہنچے، لیکن آگ لگ جانے کی وجہ سے کوئی بھی جہاز کے قریب نہیں پہنچ سکا۔ جہاز کے بلیک باکس کو کچھ ہی دن کے بعد ڈھونڈ لیا گیا تھا۔ دوستو، بلیک باکس میں جہاز کے پائلٹس کے درمیان ہونے والی گفتگو ریکارڈڈ ہوتی ہے، لیکن اس سے بھی کچھ سامنے نہیں آ سکا۔ اس حادثے کے بعد PIA کے سب سے پہلے ATR جہاز کو اڑانے والے ایک پائلٹ نے بیان دیا کہ اس نے کافی دفعہ PIA کی انتظامیہ کو اطلاع دی تھی کہ یہ ATR جہاز خطرناک روٹس پر اڑنے کے لیے فٹ نہیں ہے، لیکن اس کی بات پر کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ اس حادثے کے بعد PIA نے تمام ATR جہازوں کو اڑنے سے روک دیا تھا۔ آج تک اس جہاز کے حادثے اور لوگوں کی قیمتی جانیں ضائع ہونے کی ذمہ داری کسی پر بھی عائد نہیں کی جا سکی۔ یہ حادثہ اور اس کی انویسٹیگیشن رپورٹ بھی تاریخ میں کہیں گم ہو چکی ہے۔